सूद है। बंदा आंखें बंद करके ये 10 उंगलियां इस तरह चलाए ना और आपस में इस तरह मिला दे, ये देखें ये सारी मिल जाए, तो जिस तरह ये कामयाबी के साथ सारी मिल जाएंगी। बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मेरी वीडियो में आ गए हैं आप इंशाल्लाह। आज 27 रजब, ये वीडियो मैं 27 रजब से, ये रात शबे मेराज की रात से 8 से 10 घंटे पहले बना रहा हूँ, ताकि काफ़ी लोग इससे फ़ायदा और मुस्तफ़ीद हो सकें। और ये आप 27 रजब की रात और 27 रजब के दिन करनी है। वीडियो का आगाज़ करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद इमरान तैर और ये मेरा सेकंड चैनल है हसनैनी वज़ाइफ। इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, हमारा राबता इस तरह मजबूत हो जाएगा आपस में, ठीक है। पहला चैनल तो आपको पता है मौज मस्ती टीवी है, जिसके वजीफे करने वाले मौज मस्त मौला की ज़िंदगी गुजारते हैं। और ज़ाहिर है इस पर भी मैं ही हूँ, तो इस पर भी इंशाल्लाह ताला मौज मस्ती वाली ज़िंदगी आपको मिलेगी। वजीफ़ा है 27 रजब की रात का, और आप ये 27 रजब वाले दिन भी करेंगे, ठीक है दोस्तों। एक तस्बीह नसीब बदल देगी आपका, सिर्फ एक तस्बीह। दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की, फरियाद की कि ऐ परवरदिगार आलम, मुझे कोई ऐसे कलमात दे कि मेरी हर हाजत पूरी हो जाया करे, हर तमन्ना भर आया करे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ मेरे नबी, अल्लाह माफ़ करे जिस तरह रुवायत मैंने पढ़ी और सुनी है। अब ज़ाहिर है कि कई बातें हो सकता है कि मन गढ़त हों। मैं ये पता क्यों बात कर रहा हूँ, ये 4 रोज़ा ज़िंदगी है। कोई बातें मैं ऐसी कर जाऊँ जो हों ना, तो मुझे तो फिर कब्र में वो कूटा लगाया जाएगा, वो मेरी मतलब में पसलियाँ तोड़ी जाएंगी कि झूठ बोलने पर। लेकिन ये रवायत है, ज़ाहिर है हमें, ज़ाहिर है डायरेक्ट हम वहाँ पर ना मौजूद थे, ना हमारा कोई राब्ता है। हम जो इल्म हमें उलमा से मिलता है या किताबों से मिलता है सुन के, तो वही हम आपसे शेयर कर सकते हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की, अल्लाह को ऐसे कलमात मुझे दे कि मेरी हर मुराद भर आए और मेरी ज़िंदगी दुनिया जहान ठीक हो जाए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरे प्यारे नबी, कलमा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। यहाँ पर जो वजीफ़ा मैं आपको बताना चाहता हूँ ना, या हय्यो या कयूम का, ये वजीफ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह और या हय्यो या कयूम, इस तरह ये देखें, ये 4 उंगलियां दोनों तरफ और एक अंगूठा, सारे इस तरह मिल जाए ना आपस में, इस तरह आपकी चीजें मिल जाएंगी जो मैं वजीफा आपको 27वीं रात और 27 रजब वाले दिन का बताने लगा हूं। इंशाअल्लाह ताला हर हाजत, हर तमन्ना आपकी पूरी होगी। और एक और रवायत भी है कि एक सहाबी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज की, या रसूल अल्लाह, कोई मेरे लिए कलमा, तो कोई ऐसा कोई वजीफा, कोई मतलब है कि चीज़ मेरे लिए तजवीज़ करें जो मैं पढ़ा करूं। तो आपने फरमाया अफजलुल जिक्र क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, ठीक है। ये ला इलाहा इल्लल्लाह एक ऐसा अमल है पढ़ने वाला। अब देखिए, हम ये कलमा है हमारा मुसलमान होने के लिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ठीक है। पता नहीं हमें इसकी फदियत को पता है कि नहीं। ये शायर भी एक पंजाबी कहता है ना कि ये एक कलमा अरशों आया है, जिब्राइल अमीन ले आया है, नबी पाक सच्चे नबी पाक ये फरमाया है, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ये कलमा और या हय्यो या कयूम 27वीं शब, उस तरह और भी वजीफे हैं, ठीक है। मैं 3-4 वज़ाइफ शेयर करूंगा, और भी वीडियो मेरी आने वाली हैं। लेकिन ये वजीफा आप ना छोड़िएगा, 100 मरतबा तस्बीह मैं आपको बताने लगा हूं इंशाअल्लाह ताला। आप कोई हाजत है, ये 10 उंगलियां ना इस तरह आंखें बंद करके, मैं अब आंखें तो बंद नहीं करूंगा, लेकिन समझाना मेरा मकसूद है। बंदा आंखें बंद करके ये 10 उंगलियां इस तरह चलाए ना और आपस में इस तरह मिला दे, ये देखें ये सारी मिल जाए, तो जिस तरह ये कामयाबी के साथ सारी मिल जाएंगी, उसी तरह हर हाजत, हर तमन्ना, हर दिल की वो आह जो अर्श आला तक जाएगी, आपकी इंशाल्लाह अल्लाह कबूल फरमाएगा। और अगर आप अपने हमसायों के लिए, पड़ोसी नेबर जिसे कहते हैं, उनके लिए भी मांगे तो अल्लाह उनके भी घरों को भर देगा। आप तो ज़ाहिर है खुद वजीफा कर रहे होंगे,
تو میں اب زیادہ میں چاہتا ہوں بات نہ کروں، کوئی تمنا ہے نہ دل کی حاجت ہے، مال و دولت رزق فروانیوں کے ساتھ اللہ آپ کو پورا سال دے گا، اور ظاہر اللہ زندگی دے آپ کو، اللہ آپ کو صحت دے، تندرستی دے، اگلی رجب کی جو 27 آئے گی پھر ہم وظیفہ کر لیں گے۔ تو عمل کیا ہے، میں عمل آپ کو بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے گزارش ہے، یہ میرا سیکنڈ چینل ہے اسنینی وظائف، یہ موج مستی نہیں ہے۔ جو جن کو یہ ملی ہے ویڈیو موج مستی سمجھ کے مجھے دیکھ رہے ہیں، تو یہ میرا سیکنڈ چینل ہے اسنینی وظائف، اس کو سبسکرائب لازمی کر لیں تاکہ، اور ہاں بیل نوٹیفیکیشن دبائیں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو ملتی رہے اور ہمارے رابطے بنے رہے۔ ویسے تو موج مستی میرا فرسٹ چینل تو وہی ہے نا، لیکن اس پر بھی ویڈیو آیا کرے گی انشاءاللہ، اللہ نے اگر چاہا تو۔ اس ویڈیو کو ایک لائک لازمی کیجیے گا، ٹھیک ہے، اور چینل پر نئے ہیں، چینل سبسکرائب کرنے کے بعد ٹھیک ہے ایک کمنٹ، ٹھیک ہے ایک کمنٹ کر دیجئے تاکہ دیکھیں نا محبتیں قائم رہتی ہیں۔ دوستو 27 رجب کو آپ پتہ کیا کریں، اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ کی حاجتیں ساری پوری ہو جائیں تو آپ کو چاہیے کہ 10 نوافل ادا کریں 5 سلاموں سے، دو دو کر کے، سمجھ گئے نا، 5 سلام اتحیات کے بعد سلام پھیرتے ہیں نا آپ، 2 نفل پڑھے، 2 پڑھے، اس طرح 10 نفل آپ پڑھ لیں، دو دو کر کے 5 بار 5 سلاموں سے۔ اس کے بعد پیارے دوستو آپ نے یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث بحق لا الہ الا اللہ، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث بحق لا الہ الا اللہ، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث بحق لا الہ الا اللہ۔ یہ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اور 100 مرتبہ پہلے، ٹھیک ہے، اول اور آخر 100 مرتبہ درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے، یعنی کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ 100 مرتبہ پڑھیں گے نا ایک تسبیح پڑھنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ، بہتر یہی ہے کہ ویسے 313 مرتبہ پڑھیں، یہ آپ کی ویسے اپنی مرضی ہے، لیکن دیکھیں سال بعد ایسے موقع آتے ہیں، 100 مرتبہ یا 313 مرتبہ آپ پڑھیں یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث بحق لا الہ الا اللہ، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث بحق لا الہ الا اللہ۔ اور جب 100 مرتبہ پورا ہو جائے، یا اگر آپ 313 مرتبہ پڑھنا چاہیں تو جب آخری لفظ پر آئے نا تو محمد الرسول اللہ، اللہ اکبر، اور اس کے بعد گڑ گڑا کے مالک میں تیری بندی ہوں، یا آپ ہمارے بھائی ہیں تو کہیں یا اللہ میں تیرا بندہ ہوں، یا رب، یہ لفظ یا رب جو ہے نا، اس کے بعد میں کہتا ہوں کوئی ایسی، یہ پڑھ کے اللہ سے مانگنے والے، اس سے آگے کوئی دعا ایسی نہیں ہے جو آپ جائز مانگ رہے ہوں، اپنے حق میں بہتری کے لیے مانگ رہے ہوں یا کسی کے حق میں بہتری کے لیے مانگ رہے ہوں، اس سے بڑھ کے کوئی اسم اعظم نہیں ہے۔ اسم اعظم ہے، یہ نہیں کہ نہیں، لیکن یا رب جب کہہ کے آپ اپنے رب سے مانگتے ہیں نا، ٹھیک ہے، وہ پالنے والا، ٹھیک ہے، وہ ہمیں پالنے والا ہمارا مالک ہے، تو پھر جب ہم اپنے مالک کو اپنا پالنے والا کہہ کے مانگیں یا دنیا داری میں بات کریں تو یہی بات ہے، تو آپ پر تو انعامات کی بارش ہو جاتی ہے۔ دوستو المختصر تے گل مختصر، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث بحق لا الہ الا اللہ، یہ 313 مرتبہ پڑھ لیں، 100 مرتبہ پڑھنا چاہیں تو کوئی نہیں، حالانکہ اتنا بڑی بات نہیں ہے، 15 منٹ لگ جائیں گے وظیفے کو۔ 10 جو رکھتے ہیں 5 سلاموں سے، دو دو کر کے نا 10 رکھتے ہیں، نوافل ادا کریں اور اس کا ہدیہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کریں، اور انشاءاللہ تعالی اور اپنے جو مرحومین ہیں، اپنے پوری دنیا کے کل مومنین مومنات مسلمین مسلمات ہیں ان کو بچائیں۔ اس کے بعد اپنی حاجت مانگیں، انشاءاللہ تعالی دل سے مانگیں، آپ کا رب انشاءاللہ کبھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ اپنے بھائی محمد عمران طاہر کو اسنینی وظائف سے اجازت دیں۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔